नाजरीन मोहतरम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्रोफेसर वारिस महमूद प्रोग्राम इरफान दीन रूमी स्पेशल में एक नए मौजू के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। नाजरीन, आज हम आपको सुनाएंगे कि हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह अन्हु बढ़ापे में लड़ाई में बग़ैर ज़रा के क्यों जाते थे। आइए मौलाना की ज़ुबान से जानते हैं। मौलाना लिखते हैं, दर जवानी हमज़ा अम्मे मुस्तफ़ा बाज़रा मीशुद मुदाम अंदर वगा। यानी फरमाते हैं कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह अन्हु जवानी में हमेशा जंग में ज़रा पहन कर जाते। अंदर आखिर चूँकि दर गज़व आमदे बेज़रा खुदरा बेसफ़ा बरज़दे। लेकिन फरमाते हैं कि आखिर उम्र में जब वो जहाद पर जाते तो बग़ैर ज़रा पहने अपने आप को दुश्मनों की सफ़ों से बिड़ा देते। अंदर आखिर हमज़ा चूँ दर सफ़ शुदे बेज़रा सरमस्त दर गज़व आमदे। मौलाना फरमाते हैं कि आखिरी उम्र में जब सैयदना हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह अन्हु जहाद में दुश्मनों की सफ़ों में आते तो बग़ैर ज़रा के मस्त होकर आते। सीना बाज वतन बरहना पेश पेश दरफ गंदे दर सफ़े शमशीर खेश। यानी फरमाते हैं कि जब आप अपने आप को तलवारों की सफ़ में डालते तो आपका सीना मुबारक खुला हुआ होता, जिस्म बरहना होता और आप सब से आगे आगे होते। खल्क पुरसीदन के ए अम्मे रसूल ए हिज़बरे सफ़ शिकन शाह फहूल। लोगों ने पूछा कि ए रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा, ए सफ़ों को फाड़ने वाले बहादुर शेर, नए तो ला तुल्कू बेऐदीकुम इला तख्लुकती खांदी अज़ पैगाम खुदा। यानी लोगों ने कहा कि क्या आपने अल्लाह का ये पैगाम नहीं पढ़ा कि अपने आप को हलाकत में ना डालो। बस चिरा तो खेशरा दर तख्लुका मीद अरंदाजी चुनी दर मारका। तो लोगों ने कहा कि हज़रत फिर आप क्यों अपने आप को इस तरह जंग में हलाकत में डालते हैं, ज़रा नहीं पहनते। चूँ जवां बूदी वज़फ़्तो सख्त ज़ा तो नमी रफ्ती सूए सफ़ बेज़रा। लोगों ने कहा कि हज़रत जब आप जवान भारी और सख्त कमान थे तो आप दुश्मनों की सफ़ की जानिब कभी बग़ैर ज़रा पहने तो नहीं जाते थे। चूँ शुदी पीर व ज़ईफ़ व मुनहनी पर्दाहाए ला उभाली मीज़नी। क्या कहते लोग कि अब जब आप बूढ़े ज़ईफ़ और कुबड़े हो गए हैं तो बेपरवाही का राग लापना शुरू हो गए हैं। ला उबाली वार बा तेगो सिना मी नमाई दारो गिरो इम्तहां। यानी बेपरवाही के साथ तलवार और नेज़े लेकर आप जंग में ज़ोर आज़माई करना शुरू हो गए। तेग हुरमत मी नदारद पीर्रा कै बवद तमीज़ तेगो तीर्रा। लोगों ने कहा कि तलवार बूढ़े का एहतराम नहीं करती हज़रत, तलवार और तीर को कहाँ तमीज़ है कि सामने कौन है। कै रवा बाशद कि शेरे हम चुतो कुश्ता गर्दत ज़ार बरदस्ते उदू। लोग कहने लगे कि हज़रत ये कैसे मुनासिब है कि आप जैसा शेर दुश्मन के हाथ से बुरी तरह कत्ल हो जाए। जी नस्क गम खार गाने बेखबर पंदमी दादंद ऊरा अज अबर। मौलाना लिखते हैं कि इस तरह बेखबर हमदर्द उनको इबरतों भरी नसीहतें कर रहे थे। गुफ्त हमज़ा चूँकि बूदम मन जवां मर्ग में दीदम विदाए ई जहाँ। हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह अन्हु ने उनके जवाब में फ़रमाया कि भाई जब मैं जवान था ना तो मौत को इस जहान से अलविदा होना समझता था। सूए मुर्दन कस बरगबत कै रवद पेशे अजदर हा बरहना कै शवद। हज़रत हमज़ा ने फरमाया कि भाई मौत की तरफ रगबत से कौन जाता है और अजदहों के आगे नंगा कौन होता है। हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह अन्हु ये अपना पुराना हाल बयान कर रहे थे जब वो जंग में ज़रा पहन कर जाया करते थे। लेकिन अब क्यों नहीं पहनते। हज़रत हमज़ा इस रात से पर्दा उठाते हैं और फरमाते हैं, लीक अज़ नूर मोहम्मद मन कुनू नीस्तम ई शहर फ़ानी रज़बू। हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया कि सुनो भाई, अब नूर मोहम्मद हासिल हो जाने के बाद मैं इस फ़ानी शहर यानी दुनिया के तरीक़ों से ज़ेर होने वाला नहीं हूँ। अब मुझ पे आलम गैब खुल गया है। अज़बरून हिस ज़लश्कर गाह शाह पुर हमी बीनम ज़नूर हक सिपा। हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया कि अपने हवास से बालातर होके उस शाह की लश्करगाह को
اس کے نوری سپاہیوں سے اب تو میں بھرا ہوا دیکھتا ہوں۔ خیمہ در خیمہ تناب اندر تناب شکر آنکھ کرد بیدارم ز خواب۔ حضرت حمزہ فرمانے لگے کہ اب تو اس لشکرگاہ میں خیمے ہی خیمے اور تنابیں ہی تنابیں مجھے نظر آتی ہیں، اس کا شکر کہ جس نے مجھے نفس کی غفلت سے بیدار کر کے آزاد کرا دیا ہے، یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا شکریہ ادا کرنا چاہ رہے ہیں۔ آنکھ مردن پیش چشمش تخلقاست امرے لا تلکو بگیرد او بدست۔ حضرت حمزہ نے فرمایا کہ بھئی جس کی نگاہ میں موت ہلاکت ہوتی ہے وہ اپنے آپ کو ہلاکت میں نہ ڈالو کا حکم ہاتھ میں تھامے رکھتا ہے۔ آنکھ بردن پیش او شد فتح باب سارے او آید مرورہ در خطاب۔ فرمایا کہ جس کے لیے مرنا باب رحمت کا کھلنا ہو اس کے لیے مر کر جنت کی طرف جلدی آؤ کا خطاب آتا ہے۔ ہر کے یوسف دید جاں کردش فدا ہر کے گرگش دید برگشت از خدا۔ آپ نے فرمایا کہ جس نے یوسف دیکھا وہ اس پہ فدا ہو گیا اور جس نے اس کو بھیڑیا سمجھا وہ ہدایت سے برگشتہ ہو گیا۔ آگے حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ اس راز کو اور بھی کھولتے ہیں اور فرماتے ہیں مرگے ہر یک اے پسر ہم رنگے اوست پیش دشمن دشمن و بر دوست دوست۔ یعنی حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ اے بیٹا ہر شخص کی موت اس کے حسب حال ہوتی ہے، اللہ کے دشمن کے لیے موت بھی اس کی دشمن ہے اور اللہ کے دوست کی موت اس کی دوست ہے۔ آگے پھر ایک مثال دیتے ہیں اور فرماتے ہیں پیش ترک آئینہ را خوش رنگی است پیش زنگی آئینہ ہم زنگی است۔ فرماتے ہیں کہ موت کو ایک آئینہ سمجھ لو، جو کہ ترک کے سامنے ہو تو آئینے کو خوش رنگی حاصل ہوتی ہے، وہ خوبصورت جو ہے، اور اگر زنگی یا حبشی اس کے سامنے آئے تو آئینہ بھی زنگی یا حبشی کا ہم رنگ ہو جاتا ہے۔ آنکھ می ترسیز مرگ اندر فرار ترست از خیشست اے جاں ہوشدار۔ حضرت حمزہ مزید ارشاد فرماتے ہیں کہ اے موت سے ڈرنے والے اس حال میں کہ جب تو اس سے گریزاں ہے، فرماتے ہیں تو خود اپنے آپ سے گریزاں ہے، اے عزیز ہوش سے کام لے۔ زشت روئے تست نئے رخسار مرگ جانے تو ہم چون درختو مرگ برگ۔ آگے فرماتے ہیں حضرت حمزہ کہ بھئی تیرا اپنا چہرہ برا ہے، موت کا رخسار برا نہیں ہوتا، تیری جان درخت ہے اور موت اسی کا پتا ہے۔ از تو رستست ار نکویست ار بدست ناخوش و خوش بر ضمیرت از خودست۔ فرماتے ہیں کہ وہ تجھ سے اگی ہے، خواہ وہ اچھی ہے یا بری ہے، موت کا تیرے دل کو برا یا اچھا لگنا فرماتے ہیں تیری اپنی ہی وجہ سے ہے۔ موت کا تذکرہ کرتے کرتے بقول مولانا حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ بندے کے عام حالات کی طرف انتقال کرتے ہیں۔ کیا فرماتے ہیں؟ گر بخارے خستائی خود کشتائی در حریر و کزدری خود رشتائی۔ فرماتے ہیں کہ اگر تو کانٹے سے زخمی ہوا ہے تو وہ خود تیرا ہی بویا ہوا ہے، اور اگر تو نے ریشم یا پشمینہ پہن لیا ہے تو فرماتے ہیں وہ بھی تو نے خود ہی کاتا ہے۔ اس سے مراد کیا ہے کہ بندے کا جو بھی حال ہے وہ اس کے اپنے ہی ہاتھوں کی کمائی ہوتی ہے۔ آگے حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ نے اس کی وضاحت بڑے ہی مزے کی ہے کہ ہوتا سب کچھ ہمارے اعمال کی وجہ سے ہے، لیکن ہمارے اعمال کا بدلہ اعمال کے مشابہ نہیں ہوتا۔ اس کی حضرت نے بہت سی مثالیں دی ہیں، مثلا فرماتے ہیں مزد مزدوراں نمی مانت بکار کہ آں عرض و این جوہر پائیدار۔ فرماتے ہیں کہ مزدوروں کی مزدوری کام کے مشابہ نہیں ہوتی کیونکہ وہ عرض ہے اور یہ پائیدار جوہر ہے۔ آگے اس کو اور واضح فرماتے ہیں آ ہما سختیو زورست و ارک و این ہما سیمست و زرست و طبق۔ فرماتے ہیں کہ مزدور کے کام میں سختی ہوتی ہے، طاقت ہوتی ہے، پسینہ ہے، لیکن فرماتے ہیں کہ اس کی مزدوری میں چاندی ہے، سونا ہے اور طباق ہے۔ آگے فرماتے ہیں گر ترا آید از جائے تہمتے کرد مظلومت دعا در محنتے۔ فرماتے ہیں کہ اگر تجھ پر کسی جگہ سے تہمت لگ جائے تو فرماتے ہیں کسی مظلوم نے مصیبت میں تیرے لیے بددعا کی ہے تو ہمیں گوئی کہ من آزادم برکسے من تہمتے نہ نہادم۔ فرماتے ہیں تم کہتے پھرتے ہو کہ میں تو بے گناہ ہوں، میں نے کسی پر تہمت تو لگائی نہیں ہے۔ کیا لکھتے ہیں مولانا تو گناہیں کردائی بشکل دیگر
दाना किश्ताई दाना कै मानत बबर, फरमाते हैं कि तूने कोई दूसरा गुनाह किया है, तूने दाना बोया है और दाना फल के मुशाबे नहीं होता। चूँ अज दस्तत रुस्त ईसारो ज़कात किश्त ई दस्त आ तरफ नखलो नबात। हज़रत हमज़ा फरमाते हैं कि जब ईसार और ज़कात तेरे हाथ से उगती है तो तेरे हाथ ने दूसरी तरफ जन्नत में खजूर का पौधा लगाना होता है। यानी जब आप कोई कुर्बानी करते हैं तो फरमाना चाह रहे हैं कि जन्नत में अल्लाह ताला उसके बदले में एक पौधा लगा देते हैं। आबे सब्रत आबे जुए खुल्द शुद्ध जुए शीर खुल्द मेहरे तुस्तवुद, फरमाते हैं कि तेरे सब्र का पानी जन्नत की नहर का पानी बन जाता है और जन्नत की दूध की नहर तेरी मोहब्बत और दोस्ती ने बनाई है। ये बताना चाह रहे हैं हज़रत कि हमारे अमाल कुछ हैं और उनका रिज़ल्ट बिल्कुल डिफरेंट होता है, वो हमारे अमाल से मिलता नहीं है, मुशाबे नहीं होता उसका। ज़ौक़े तात गश्त जुए अंगबी मस्तियो शौक़े तो जुए खमर भी, फरमाते हैं कि इबादत का ज़ौक़ शहद की नहर बन जाता है, अपनी मस्ती और शौक़ को शराब की नहर समझ। ये सारे अच्छे अमाल गिनवाने के बाद अब इसकी अपोजिट साइड भी दिखाते हैं हज़रत। चूँ अज दस्तत ज़ख्म बर मज़लूम रुस्त आ दरख्ते गश्त अज़ां ज़ुकूम रुस्त। क्या फरमाते हैं कि जब तेरे हाथ से मज़लूम पर कोई ज़ख्म लगता है तो फरमाते हैं वो जहन्नम का दरख्त थोर बन जाता है। हदीस शरीफ में भी है कि जहन्नमियों को थोर का फल खिलाया जाएगा। आ सुखन हाय चूँ मारो कशदुमत मारो कशदुम गश्त वमी गिरत दमत, फरमाते हैं कि तेरी बेहुदा बातें और गालम गलोच तेरे सांप और बिच्छू हैं, तेरी बदजुबानी के सांप और बिच्छू बनेंगे और तुझे दम बखुद कर देंगे। औलियारा दाश्ती दर इंतज़ार इंतज़ार रुस्तख़िज़त गश्तबार, फरमाते हैं कि तूने अल्लाह के दोस्तों को इंतज़ार में रखा है, अब क़यामत का इंतज़ार इसके बदले में तेरे लिए बड़ा ही भारी होगा। वादा फ़रदा व पस फ़रदाए तो इंतज़ार हश्र तामद वाए तो, फरमाते हैं कि तेरा कल और परसों का वादा तेरे हश्र का इंतज़ार बनेगा, तुझ पर अफसोस है। खश्मे तो तुख्मे सईरो दोज़ख़स्त ही बकुश ई दोज़ ख़तरा के ई फ़ख़स्त। हज़रत हमज़ा फरमाते हैं कि तेरा गुस्सा आग और दोज़ख का बीज है, आगाह हो जा और अपनी इस दोज़ख को बुझा ले क्योंकि ये जाल है। हज़रत हमज़ा ने और बहुत सी मिसालें दी हैं जो कि बुरे अमाल के नताइज पैदा करती हैं और इन सभी अशार का यहाँ पे अहाता करना भी मुमकिन नहीं है। इसलिए हम हज़रत के हासिल कलाम अशार जो हैं उनकी तरफ बढ़ते हैं। हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाहु अन्हु हमारे बुरे अमाल का नतीजा हमें दिखाने के बाद फरमाते हैं सुए आ मुर्गाबियाँ रो रूज़े चंद ता तुरा अंदर आबे है वानी कुशन, फरमाते हैं कि चंद रोज़ अल्लाह के नूरी समंदर की मुर्गाबियों की तरफ जाओ ताकि वो तुम्हें भी उस आब हयात में खींच कर ले जाएं। औलिया की सोबत मुराद है यहाँ पे। मुर्गे खाकी मुर्गे आबी हम तनंद लीक ज़िद्दानंद व आबो रोगनंद। हज़रत हमज़ा फरमाते हैं कि खाकी और आबी परिंदे फरमाते हैं जिस्म के लिहाज से तो एक जैसे ही लगते हैं, लेकिन फरमाते हैं कि एक दूसरे की ज़िद हैं, जैसे पानी और तेल। तेल आग को भड़काता है और पानी इसको बुझाता है। आगे फरमाया हज़रत हमज़ा ने हर यके बर असले खुद रानिंदान एहतियात कुन बाहम मानिंदान। हज़रत हमज़ा फरमाते हैं कि हर एक अपनी असलियत पर चलाने वाला है, एहतियात कर दोनों बामी मुशाबे हैं। हम चना के वसवसाओ वही अलस्त हर दो माकूलन लीक फ़र्क हस्त। क्या फरमाते हैं कि जैसा कि वसवसा और अलस्त का इल्हाम फरमाते हैं दोनों ही माकूल हैं, लेकिन फरमाते हैं दोनों में बड़ा फ़र्क है। ता नबीनी नूर दी ऐमन बबाश के आतशे पिन्हा शवद यक रोज़ फाश। हज़रत हमज़ा फरमाते हैं और हमें नसीहत फरमाते हैं कि जब तक तुम दीन का नूर ना देख लो, फरमाते हैं मुतमईन ना होना, क्योंकि दबी हुई आग एक दिन ज़रूर ज़ाहिर हो जाती है। नूरे आबदां व हम बर आब चफ्स चूँकि दारी आब अज आतश मतरस। हज़रत हमज़ा फरमाते हैं कि अल्लाह के नूरी समंदर में गौताज़न मुर्गाबियों के नूर को पानी समझ
اور اس پانی سے وابستہ ہو جا۔ اگر تو ان کا نوری پانی فرماتے ہیں تجھے بھی مل جائے تو تجھے آگ سے ڈرنے کی بالکل ضرورت نہیں ہے۔ وقت کی کمی کے باعث مجھے کچھ اشعار چھوڑنے پڑیں گے۔ حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کے اس واقعے کے درسی پہلوؤں پر ہم ایک نظر کریں گے، لیکن ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد۔ جی ناظرین، ساتھ رہنے کا شکریہ۔ آئیے حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کے اس واقعے کے درسی پہلوؤں پر ایک نظر کرتے ہیں۔ حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کے واقعے میں ہم نے جانا کہ جوانی میں آپ جنگ میں زرہ پہن کر جاتے، لیکن بڑھاپے میں نہیں پہنتے تھے۔ جب لوگوں نے سبب پوچھا تو آپ نے فرمایا لی کز نور محمد من کنو نیستم این شہر فانی رزبوں، یعنی کیا فرمایا حضرت حمزہ نے کہ وہ اور دور تھا، اب مجھے نور محمد حاصل ہو گیا ہے، اب میں ان فانی چیزوں سے زیر ہونے والا نہیں ہوں۔ پھر آپ نے فرمایا کہ حواس سے بالا تر ہو کے اب میں اس شاہ کے نوری سپاہیوں کو دیکھتا ہوں، مجھے ان کے نوری خیمے نظر آتے ہیں اور تنابیں ہی تنابیں نظر آتی ہیں۔ ہم جیسے مادہ پرستوں کے لیے اس میں پہلا سبق پوشیدہ ہے، جو یہ سمجھتے ہیں کہ صحابہ میں کوئی صوفی اور صاحب بصیرت شخص تھا ہی نہیں۔ سورہ یوسف کی آیت نمبر 108 میں اللہ نے تو اپنے محبوب سے اعلان کروا دیا ہے کہ اے محبوب اعلان فرما دو الا بصیرت انا ومن اتبعنی، کہ میں بھی صاحب بصیرت ہوں اور میرے پیروکار بھی صاحب بصیرت ہیں۔ یہ ہیں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اصل پیروکار اور ان کی بصیرت کا نمونہ کہ عالم غیب ان پر منکشف ہو جاتا ہے۔ حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ نے اپنی گفتگو سے نہ صرف صحابہ کو بلکہ ہم سب کو دوسرا سبق یہ دیا ہے کہ جنہیں موت ہلاکت لگتی ہے وہ زرہ پہنتے ہیں، اور جنہیں موت رحمت کے دروازے کا واہ ہونا لگتی ہے فرماتے ہیں وہ اس کی طرف لپکتے ہیں۔ حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ تیسرا سبق ہمیں یہ دیتے ہیں کہ موت کا خوف ہر شخص کے حسب حال ہے۔ فرماتے ہیں جس کے اعمال اچھے نہیں ہیں وہ اس سے فرار حاصل کرنا چاہتا ہے، بھاگتا ہے، اور اس کے برعکس فرماتے ہیں کہ جس کے اعمال اچھے ہیں اس کو موت سے ڈر نہیں لگتا۔ اس کے لیے آپ ایک مثال دیتے ہیں اور فرماتے ہیں کہ موت کو ایک آئینہ سمجھ لو جس میں صاحب اعمال ترکوں کی طرح سفید چہرے والا ہے اور کالے اعمال والے اس میں اپنی کالی صورت دیکھتے ہیں۔ حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کی گفتگو سے چوتھا سبق ہمیں یہ ملتا ہے کہ موت کا خوف یا بے خوفی، آپ فرماتے ہیں کہ یہ ہمارے اعمال کا نتیجہ ہے۔ آپ نے بہت سی مثالیں دی ہیں کہ اعمال کے نتائج مختلف ہوتے ہیں جو ہماری سمجھ میں نہیں آتے، لیکن آپ فرماتے ہیں کہ وہ اچھے یا برے نتائج ہمارے اعمال ہی کی وجہ سے ہوتے ہیں۔ یہ بالکل درست ہے، اور قرآن کی تعلیم بھی یہی ہے۔ قرآن کیا کہتا ہے؟ لہا ما کسبت وعلیہا ما اکتسبت، یعنی ہر جان نے جو کچھ کمانا ہے اس کا بدلہ اس نے پانا ہے۔ پانچواں اور آخری سبق حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ اپنی گفتگو سے ہمیں یہ دیتے ہیں کہ اے اپنے برے اعمال سے دوزخ کی آگ اور تھور کے پھل خریدنے والوں، جس طرح میں نے سرکار سے نور محمد حاصل کر لیا ہے اور میں اللہ تعالیٰ کے نوری سپاہیوں کو دیکھتا ہوں، یعنی عالم غیب مجھ پر منکشف ہو گیا ہے۔ فرماتے ہیں تم کیا کرو؟ فرماتے ہیں سوئے عام مرغابیاں رو روز چند تا ترا در آب حیوان کشن۔ فرماتے ہیں کہ تم بھی اللہ کے نور کے سمندر میں غوطے لگانے والی ایسی مرغابیوں کی طرف چند روز ضرور جاؤ تاکہ وہ تمہیں بھی اس نور کے آب حیات میں کھینچ کے لے جائے۔ پھر خبردار بھی کیا اور فرمایا مرغ خاکی مرغ آبی ہم تنند لیک زدانند و آب و روگنند۔ کیا فرمایا کہ سمجھ لو خاکی اور آبی پرندے، فرمایا کہ یہ سارے پروں والے ہی ہیں لیکن مختلف ہیں۔ کیا فرماتے ہیں؟ حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ یہ فرمانا چاہ رہے ہیں کہ بندے بھی بظاہر ایک جیسے ہوتے ہیں لیکن ایک دوسرے کی ضد ہوتے ہیں۔ کچھ لوگ تیل کی طرح ہیں جو آپ کی آگ کو بڑھا دیں گے، نفسی ہیں، اور فرمایا کچھ صاحب نور ہیں وہ پانی کی طرح ہیں جو آپ کے لیے جہنم کی آگ کو بجھا دیں گے۔ حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ نے گناہگار لوگوں کو چند روز کے لیے اللہ کے نوری سمندر میں غوطہ لگانے والی مرغابیوں
یعنی اولیاء اللہ کی صحبت میں جانے کا درس دیا ہے، اور ان کی بارگاہ میں چند روز ضرور جانا بھی چاہیے تاکہ وہ تمہیں بھی اس نوری آب حیات کے سمندر میں کھینچ کے لے جائیں، جیسے فرماتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مجھے کھینچ کے لے گئے اور مجھ پر عالم غیب منکشف ہو گیا۔ مولانا روم رحمۃ اللہ علیہ نے بھی اپنے بارے میں کسی دور میں فرمایا کہ بھئی جو ساری عمر میں ایک دفعہ ہمارے پاس آ سکے وہ ایک دفعہ آئے، جو سال میں ایک دفعہ آ سکے وہ سال میں ایک دفعہ آئے، اور فرمایا کہ جو ہر ماہ آ سکے وہ ہر ماہ آئے، اللہ حاضل کے آس۔ یعنی آپ نے فرمایا کہ کم از کم زندگی میں ایک دفعہ میرے پاس جو آ سکتا ہے وہ ایک دفعہ ضرور ہے۔ میں نے ان کے اس کلام پہ کسی دور میں سوچا کہ آپ نے ایسا کیوں فرمایا ہے؟ پھر مجھے بخاری مسلم پڑھتے ہوئے ایک حدیث شریف ملی جس سے میرا یہ اشکال دور ہو گیا، اور مجھے معلوم ہوا کہ اللہ تعالیٰ کو اپنے دوستوں کی اتنی لاج ہے کہ ان کے پاس پہنچنا تو دور کی بات ہے، ان کے پاس جانے کا صرف ارادہ کرنے سے اور سفر شروع کرنے سے 100 لوگوں کے قاتل کی بھی بخشش ہو جاتی ہے۔ میں مسلم شریف کی یہ حدیث آپ کی خدمت میں پیش کر دیتا ہوں، شاید کسی کے کام آئے۔ مسلم شریف میں اس حدیث کا نمبر ہے 7008 یعنی 7008، اور یہ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ کی روایت ہے جس کے تمام راوی ثقہ ہیں، کسی مکتبہ فکر کو بھی اس پر اعتراض نہیں ہے۔ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ کی روایت کے مطابق حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تم سے پہلے لوگوں میں ایک شخص تھا، اس نے 99 قتل کیے، پھر اس نے زمین پر بسنے والوں میں سب سے بڑے عالم کے بارے میں پوچھا کہ وہ کون ہے۔ اسے ایک راہب کا پتہ بتایا گیا، وہ اس کے پاس آیا اور پوچھا کہ اس نے بھئی 99 قتل کر دیے ہیں، کیا اس کے لیے توبہ کی کوئی سبیل ہے؟ تو اس نے کہا کہ نہیں ہے، تو اس نے اسے بھی قتل کر دیا، اور اس طرح اس نے 100 قتل پورے کر لیے۔ اس نے پھر اہل زمین میں سے سب سے بڑے عالم کے بارے میں پوچھا، اسے ایک عالم کا پتہ چلا تو وہ اس کے پاس جا کے اس نے بتایا کہ اس نے 100 قتل کیے ہیں، تو کیا اس کے لیے توبہ کا کوئی راستہ ہے، کوئی امکان ہے؟ تو اس عالم نے کہا کہ ہاں بھائی، اس کے اور توبہ کے درمیان کون حائل ہو سکتا ہے؟ تم فلاں فلاں سرزمین پر چلے جاؤ، وہاں ایسے لوگ موجود ہیں جو اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتے رہتے ہیں، تم بھی ان کے ساتھ اللہ کی عبادت میں مشغول ہو جاؤ اور اپنی سرزمین پر واپس نہ آنا، یہ بری باتوں سے بھری ہوئی سرزمین ہے۔ چنانچہ وہ چل پڑا، یہاں تک کہ جب آدھا راستہ طے کر گیا تو اسے موت نے آ لیا۔ اس کے بارے میں رحمت کے فرشتے اور عذاب کے فرشتے جھگڑنے لگے۔ رحمت کے فرشتوں نے کہا کہ یہ شخص توبہ کرتا ہوا اپنے دل کو اللہ کی طرف متوجہ کر کے آیا تھا، اور عذاب کے فرشتوں نے کہا کہ اس نے تو کبھی نیکی کا کوئی کام کیا ہی نہیں ہے۔ تو ایک فرشتہ آدمی کے روپ میں ان کے پاس آیا، انہوں نے اسے اپنے درمیان ثالث مقرر کر لیا۔ اس نے کہا دونوں زمینوں کے درمیان کا جو فاصلہ ہے وہ ماپ لو، دونوں میں سے جس زمین کے وہ زیادہ قریب ہو تو وہ اسی زمین کے لوگوں میں سے ہوگا۔ انہوں نے مسافت کو ماپا تو اسے اس زمین کے قریب تر پایا جس کی طرف وہ جا رہا تھا۔ چنانچہ رحمت کے فرشتوں نے اسے اپنے ہاتھوں میں لے لیا۔ صحیح مسلم یہ کتاب التوبہ ہے، حدیث نمبر میں بتا چکا ہوں 7008۔ بخاری کی ایک روایت کے مطابق ابھی وہ شخص اپنی زمین کے قریب تھا، لیکن اللہ تعالیٰ نے عابدین والا فاصلہ بالکل سکیڑ کے رکھ دیا۔ اس حدیث شریف کو پڑھنے کے بعد حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کا یہ فرمانا، اللہ تعالیٰ کے نور وحدت میں غوطے لگانے والی مرغابیاں یعنی اولیاء اللہ کے پاس چند روز ضرور جانا چاہیے، یہ بھی سمجھ میں آتا ہے، اور مولانا نے جو فرمایا کہ کم از کم ساری عمر میں ایک دفعہ میرے پاس ضرور آؤ، یہ بات بھی سمجھ آ جاتی ہے۔ جی ویلکم بیک ناظرین۔ وقفے سے پہلے ہم حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کا کلام پڑھ رہے تھے، جس میں آپ فرما رہے تھے کہ اس چند روزہ زندگی میں چند روز کے لیے اولیاء کی صحبت میں ضرور جانا چاہیے۔ انبیاء اولیاء کے بارے میں آگے مولانا کا لکھا ایک اور بیان میں آپ کو سنانے جا رہا ہوں، جس کا عنوان ہے کہ انبیاء اور اولیاء علیہم السلام کا
पहाड़ों और गारों में जाना ना तो अपने आप को छुपाने की गरज से होता था और ना ही मखलूक के तंग करने की वजह से होता था। वो पहाड़ों और गारों में जाते थे तो उसका एक ही मकसद होता था। मौलाना फरमाते हैं, और वो मकसद क्या था कि कुछ अरसे के लिए, मखसूस वक्त के लिए लोगों को तर्क दुनिया की तालीम देना। आइए मौलाना की ज़ुबान से जानते हैं कि हज़रत क्या लिखते हैं। मौलाना फरमाते हैं, आँख गोयंद औलिया दर कोह बवंद ता अज चश्मे मर्दमा पिन्हा शवंद। यानी फरमाते हैं कि वो लोग जो कहते हैं कि औलिया पहाड़ों में होते हैं ताकि लोगों की आँखों से मख्फी रहें, फरमाते हैं कि ये दुरुस्त नहीं है। पेश खल्क ऐशा फराज़े सद को अंद गाम खुद बरचरखे हफ्तुम मिनहन। फरमाते हैं कि वो मखलूक के सामने भी मरातबे आलिया के सैकड़ों पहाड़ों पर चढ़े हुए होते हैं और अपना कदम तो 7वें आसमान पर रखे होते हैं। फरमाते हैं पहले छुपे हुए होते हैं। पस चिरा पिन्हा शवद कोह जू बवद कि अज सद दरिया व कोह आंसू बवद। मौलाना फरमाते हैं कि भाई सोचो तो सही, वो वली आखिर क्यों छुपे या पहाड़ की तलाश क्यों करे जबकि वो मखलूक से पहले ही सैकड़ों दरियाओं और पहाड़ों का फासला रखता है। हाजतश नबवद बसूए कोह गरेख्त कि अज पेशश कुर्राए फलक सद नाल रेख्त। फरमाते हैं कि ऐसे वली को हाजत ही नहीं है कि वो पहाड़ की तरफ भागे जिसके पीछे फरमाते हैं भागते हुए आसमान के बछेरे ने सैकड़ों नाल तोड़ दिए हैं। चरख गर्दीद व नदीद गर्द जां ताजियत जामा बपोशीद आज़मा। मौलाना फरमाते हैं कि आसमान घूमता है लेकिन वली की रूह की गर्द को भी नहीं देखता, फिर अपनी तलाश से मायूस होकर मातमी लिबास पहनता है। ये शायराना ख्याल है हज़रत का। गर बज़ाहिर आ परी पिन्हा बवद आदमी पिन्हा तर अज परियाँ बवद। क्या फरमाते हैं मौलाना कि अगरचे बज़ाहिर जिन्नात या परियाँ मख्फी हैं, लेकिन फरमाते हैं कि इंसान का बातिन परियों से भी ज़्यादा मख्फी है। निज़्द आकिल आ परी के बुज़ में रस्त आदमी सद बार खुद पिन्हा तरस्त। मौलाना फरमाते हैं कि अक्लमंद बंदे के नज़दीक परी या जिन मख्फी है, लेकिन आदमी इससे फरमाते हैं 100 गुना ज़्यादा मख्फी है। आदमी नज़दीक आकिल चूँ खफ़ीस्त चूँ आदम के दर गैबे उ सफ़ीस्त। फरमाते हैं कि जब आम आदमी अक्लमंद के नज़दीक मख्फी है तो वो शख्स कितना मख्फी होगा जो बातनी तौर पर पाक है। आदमी हम चूँ असाए मूसास्त आदमी हम चूँ फसून ईसास्त। मौलाना फरमाते हैं कि अल्लाह वाले असाए मूसवी की तरह होते हैं और अल्लाह वाले ईसा अलैहिस्सलाम के दम जैसे होते हैं। दर कफ़े हक बहरे दादो बहरे जीन कल्ब मोमिन हस्त बैनल इसबाइन। मौलाना फरमाते हैं कि अता और जीनत के लिए अल्लाह ताला के हाथ में मोमिन का दिल उसकी 2 उंगलियों के दरमियान होता है। फरमाते हैं तो मबी अज़ फसून ईसा हरफ सौत आब भी के उज़ू गुरेज़ा गश्त मौत। मौलाना फरमाते हैं कि तुम हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के दम में हुरूफ और आवाज़ को ना देखो, बल्कि ये देखो कि वो मौत को भगा देते हैं। तो मुबी अज़ फसूनश आ लहजाते पस्त आ निगर के मुर्दा बरजस्त व नशिस्त। फरमाते हैं कि तू उनके दम करने में उनके धीमे लहजे को ना देख, ये देख कि वो मुर्दा कैसे ज़िंदा करते हैं। मुर्दा कूदता है और उठकर बैठ जाता है। आगे फरमाते हैं तो मबी मर आ असारा सहल याफ्त आब भी के बहरे अहजर राशगाफ्त। फरमाते हैं कि तुम उस असा को बआसानी मिल जाने वाला मामूली न समझो, बल्कि उसका काम देखो कि उसने बहरे अहजर को चीर दिया। तो अजदूरी दीदाई चतरे सया यक कदम पा पेश नह बेनिगर सिपा। मौलाना फरमाते हैं कि तूने दूर से औलिया के जिस्मों की मिट्टी का स्याह छतर देखा है, एक कदम आगे रखना और उनके तसर्रुफ में खुदाई लश्कर देख। तो जदूरी मी नबीनी जुज के गर्द अंध के पेश आ बबी दर गर्द मर्द। मौलाना फरमाते हैं कि तू दूर से सिवाय गर्द के और कुछ भी नहीं देखता, थोड़ा सा आगे आ और इस गर्द में बैठे मर्द को देख।
दीदाहारा गर्दे ऊ रोशन कुनद को हारा मर्दिए ऊ बरकुनद। मौलाना फरमाते हैं कि उसकी गर्द आँखों को रोशन करने वाली होती है और उसकी बहादुरी पहाड़ों को उखाड़ देती है। आगे फरमाते हैं चू बरामद मूसा अज अक्साए दश्त कोहतूर अज मकदमश रक्कास शुद। फरमाते हैं कि जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जंगल के किनारे से ज़ाहिर हुए तो कोहतूर उनके खैर मकदम में रक्स करने लगा। मौलाना ने इन अशार में हमारे लिए बड़े ही कीमती असबाक छोड़े हैं, आइए इन पर एक नज़र डालते हैं। मौलाना अंबिया औलिया के पहाड़ों और जंगलों में जाने पर तबसरा करते हुए फरमाते हैं कि बाज़ लोग कहते हैं कि वो अपने आप को मखलूक से छुपाने की गरज से वहाँ जाते हैं, और बाज़ कहते हैं कि चूँकि अहले दुनिया उनको तंग करते हैं इसलिए वहाँ चले जाते हैं। मौलाना फरमाते हैं कि ये दोनों बातें गलत हैं, और फरमाते हैं कि वो पहाड़ों और जंगलों में दुनिया वालों को एक मखसूस वक्त तक के लिए तर्क दुनिया की तालीम देने के लिए जाते हैं। मौलाना की ये बात बिल्कुल दुरुस्त मालूम होती है, इसलिए कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी एक मखसूस वक्त तक गारे हिरा में जाते रहे, उसके बाद नहीं जाते थे। हालांकि अगर छुपाना मकसद होता तो बाद में भी छुपाते, और अगर मखलूक की तंगी की वजह से जाते तो बाद में तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जंगें लड़नी पड़ी हैं। मखलूक तो तंग आपको हमेशा करती रही है। मालूम होता है कि ये ख़ास वक्त तक तर्क दुनिया की तालीम ही थी, इसीलिए बाज़ औलिया भी नफ्स कुशी के लिए एक ख़ास वक्त तक खलवत इख्तियार करते हैं। ये हमारा पहला सबक था। दूसरा सबक देते हुए मौलाना फरमाते हैं कि अंबिया औलिया को मखलूक से छुपने की क्या ज़रूरत है। फरमाते हैं वो तो मखलूक से पहले ही छुपे हुए होते हैं। फरमाते हैं अपने मरातबे आलिया की वजह से उनका कदम तो 7वें आसमान पर होता है, लेकिन मखलूक उनके मरातब और मामलात से बिल्कुल बेखबर होती है। फरमाते हैं कि वो तो अल्लाह की चादर रहमत में छुपे रहते हैं, और आसमान का घोड़ा भी उनकी तलाश में भाग भाग कर अपने नाल गिराता रहता है, लेकिन वो नहीं मिलते। इससे मुराद है कि किसी को उनके हाल की कोई खबर नहीं होती। मौलाना अंबिया औलिया की कामयाबी पर तबसरा करते हुए फरमाते हैं कि अगरचे सब लोगों का ये ईमान है कि जिन परियां मख्फी होते हैं, लेकिन आप फरमाते हैं कि अल्लाह वाले जिन्नों और परियों से भी ज़्यादा मख्फी होते हैं। हमें तीसरा सबक देते हुए मौलाना फरमाते हैं कि अंबिया औलिया पर अल्लाह ताला का ऐसा तसर्रुफ़ होता है जैसा अल्लाह का तसर्रुफ़ मूसा अलैहिस्सलाम के असा में था, या फरमाते हैं कि उनमें अल्लाह का ऐसा तसर्रुफ़ होता है जैसा ईसा अलैहिस्सलाम के दम में था। मौलाना बहरुल उलूम की ये बात भी बिल्कुल दुरुस्त है। मुस्लिम शरीफ किताबुल क़द्र में हदीस नंबर 2654 है कि हज़रत अब्दुल्ला बिन अमर बिन अल आस वो फरमाते हैं कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बनी आदम के सारे दिल एक दिल की सूरत में अल्लाह ताला की उंगलियों में से 2 उंगलियों के दरमियान हैं, वो जिस तरह चाहता है उसे घुमाता है। इसके बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये दुआ की कि ए अल्लाह, ए दिलों को फेरने वाले, हमारे दिलों को अपनी अतात पर फेर दे। मालूम हुआ कुछ के दिलों को अल्लाह ताला फेर देते हैं, इसीलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ फरमाई कि मालिक हमारे दिलों को भी फेर दे। चौथा सबक देते हुए मौलाना फरमाते हैं कि ईसा अलैहिस्सलाम के दम और उनके हुरूफ पर न जाओ, ये समझो कि अल्लाह के बंदे मुर्दा भी ज़िंदा कर लेते हैं, समंदर में रास्ते भी बना लेते हैं। और फिर फरमाते हैं कि ए अंबिया औलिया के मुनकिर, तूने दूर से उनकी बशरियत का छतर देखा है, उनके करीब आ और उनके तसर्रुफ़ में खुदाई सिपा देख। पांचवा सबक मौलाना देते हुए फरमाते हैं कि ए मुनकिरीन अंबिया औलिया, तुम उन्हें दूर से देखते हो, इसलिए तुम्हें सिर्फ उनकी मिट्टी नज़र आती है। उनके पास जाओ, उनकी सोबत में बैठो, तो तुम पे ये राज खुले कि इस गर्द में कौन छुपा हुआ है। छठा और आखिरी सबक मौलाना हमें देते हुए फरमाते हैं कि जब मूसा अलैहिस्सलाम जंगल के किनारे से बरामद हुए तो कोहतूर उनके खैर मकदम में रक्स करने लगा। मौलाना हमें ये दर्स देते नज़र आते हैं कि अंबिया औलिया को सिर्फ
انسان ہی نہیں پہچانتے، یہ پہاڑ اور مظاہر فطرت ان کو خوب پہچانتے ہیں۔ بخاری کی دوسری جلد میں یہ حدیث نمبر 3675 ہے اور یہ سیدنا انس رضی اللہ عنہ کی روایت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت ابو بکر صدیق، حضرت عمر اور حضرت عثمان رضی اللہ عنہ احد پر تشریف لے گئے تو وہ ہلنے لگا۔ حضرت علامہ علی قاری رحمۃ اللہ علیہ الباری میں فرماتے ہیں کہ اس کا جھومنا فرحت و سرور اور خوشی کی وجہ سے تھا۔ مفتی احمد یار خان صاحب فرماتے ہیں کہ پہاڑ خوشی میں وجد کرنے اور ہلنے لگا کہ آج مجھ پر ایسے قدم آئے ہیں۔ اسی طرح ترمذی شریف کی دوسری جلد میں صفحہ نمبر 203 پر حضرت علی رضی اللہ عنہ کی ایک روایت ہے کہ ایک مرتبہ میں حضور انور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ مکہ مکرمہ میں ایک طرف کو نکلا تو میں نے دیکھا کہ جو درخت اور پہاڑ بھی سامنے آتا ہے اس سے السلام علیکہ یا رسول اللہ کی آواز آتی ہے، اور میں خود اس آواز کو اپنی کانوں سے سن رہا تھا۔ اور اسی صفحہ پر حضرت جابر رضی اللہ عنہ کی روایت بھی موجود ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ مکہ میں ایک پتھر ہے جو مجھ کو سلام کیا کرتا تھا، میں اب بھی اس کو بڑی اچھی طرح پہچانتا ہوں۔ معلوم ہوا کہ مقبولان بارگاہ لم یزل کو اگر نہیں پہچانتا تو انسان نہیں پہچانتا، مظاہر فطرت اس کو خوب پہچانتے ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو درخت پتھر سجدے کرتے، یہ مستند احادیث نبویہ سے ثابت ہے، تو یقیناً پہچان کے کرتے ہوں گے نا، سبھی کو تو نہیں کرتے تھے۔ اس لیے مولانا کا یہ فرمانا کہ موسیٰ علیہ السلام جب جنگل سے برآمد ہوئے تو طور رقص کرنے لگا، سمجھ میں آتا ہے، لیکن یہ راز صرف خواص پر کھلتے ہیں۔ ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی، اپنے میزبان کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔